बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल इंटरेस्टिंग स्टोरी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल इंटरेस्टिंग स्टोरी को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों से लाजमी शेयर कीजिए और फीडबैक के तौर पर कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिए। तो लीजिए अब बगैर किसी ताख़ीर के चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। हफ्ते 10 दिन बाद मौलवी महबूब इलाही सेहतयाब होकर घर आ गया था, लेकिन अब इसमें इतनी हिम्मत बाकी नहीं रही थी कि वो दिलावर शेख का मुकाबला कर सकता। महल्ले वालों ने इस काम में इसकी किसी भी किस्म की मदद करने से माजूरी ज़ाहिर की थी। इन्हीं दिनों तनावश को माँ की ज़बानी मालूम हुआ कि मौलवी महबूब इलाही वो मोहल्ला छोड़कर कहीं और जाने की कोशिश में है। इन जैसे मुखलिस इंसान के महल्ले से चले जाने के ख्याल ने तनावुश को उदास कर दिया था, मगर वो कुछ भी तो नहीं कर सकती थी। मौलवी साहब अपने मकान के लिए कोई मुनासिब खरीदार ढूंढ रहे थे। इसके बाद इन्होंने चले जाना था। मौलवी साहब जैसे मुखलिस और नेक शख्स को सिर्फ इस वजह से मोहल्ला छोड़ना पड़ रहा था कि वो इन माँ बेटी की मदद नहीं कर पाए। वो आने वाले दिनों में दिलावर शेख की मजीद खबास्तों से आंखें चुराने के लिए वो अपना आबाई घर छोड़ने पर तैयार हो गए थे। मोहल्ले के काफ़ी बुजुर्गों ने दबे लफ्ज़ों में मौलवी साहब को इस इक़्तिदाम से बाज रखने की कोशिश की थी, लेकिन जो लोग एक गुंडे के खिलाफ मौलवी साहब के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े नहीं हो सकते थे, वो अपनी बात मनवाने के मजाज नहीं थे। माँ के मुंह से मौलवी साहब के जाने की खबर सुनकर वो सारी रात सो नहीं पाई थी। अगले दिन वो अपने कॉलेज के गेट के सामने से गुजरती हुई आगे बढ़ गई थी। इसके दिमाग में अजीब तरह की हसरत अलकोले ले रही थी। कॉलेज जाने या पढ़ाई करने पर इसका दिल बिल्कुल भी माइल नहीं हो रहा था। अपनी ज़िंदगी में ना तो इसे सुकून की कोई रमक नज़र आ रही थी और ना खुशी की कोई झलक। वो ज़िंदगी के जिस दौर से गुजर रही थी, इस उम्र में एक लड़की के दिल में चाहने और चाहे जाने का गहरा एहसास पिनम ले रहा होता है। एक जाना अनजाना महबूब हर वक्त इसकी सोचों में बसा इसे सुहाने सपनों में खोया रखता है। इसकी तो शक्ल सूरत भी ऐसी थी कि कहीं चाहने वालों के दिल के दरवाजे इसके लिए खुले थे, इतने कि इससे चुनाव मुश्किल हो जाता। मगर किसी की ऐसी जसारत से पहले ही एक गलीज कमीने और घटिया शख्स ने इस पर अपना ज़ल्माना तसर्रुफ जमा लिया था। वो आज़ाद होते भी इसकी कैद में थी। इससे जान छुड़ाने की सारी कोशिशें बेकार हो गई थी। वो कराची की तेज़ रफ्तार सरगर्मियों को देखती हुई कंधे से किताबों का बैग लटकाए खामोशी से आगे बढ़ती रही। इसके दाएं बाएं जिंदगी पूरी कुव्वत के साथ रवां दमा थी, जबकि इसकी मिसाल जिंदगी के इस बहते दरिया में किसी लाश की सी थी। खुशी और गम के एहसासात का तसव्वुर वो खो चुकी थी। एक नफरत का जज्बा था जिसके ज़ेरे असर वो जिंदगी सी चिमटी हुई थी। दिलावर शेख की इबरतनाक मौत ही इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी तमन्ना थी, सबसे बड़ी ख्वाहिश थी और सबसे बड़ी खुशी थी। दिलावर शेख की बीवी बनने से मौत को गले लगा लेना कई गुना ज़्यादा आसान था, लेकिन मरने से पहले वो इस मौजी को अपनी आंखों के सामने तड़पता हुआ मरता देखना चाहती थी। इस खुशकुन मंजर को देखने के लिए वो कोई भी कीमत देने को तैयार थी, मगर हर वक्त इसी सोच में खोए रहने के बावजूद इसे कोई मुनासिब हल नहीं सूझ रहा था। वो नहीं जानती थी कि वो अपनी इस ख्वाहिश को कैसे पूरा कर पाती। ऐसा कोई तरीका इसे नहीं सूझ रहा था
جس سے وہ اس ذلیل اور غلیظ سر پر اپنے ہاتھوں سے اس کے تن سے اس کے سر کو جدا کرتی۔ وہ اپنے کالج سے کافی آگے آ چکی تھی۔ کپڑوں کے ایک بازار میں گھس کر وہ مختلف دکانوں کے آگے لٹکے خوبصورت لباس دیکھنے لگی۔ پلاسٹک کے مجسموں کو ایسے عجیب و غریب لباس پہنائے گئے تھے جو اس نے خود تو کیا کسی اور عورت کے بدن پر بھی نہیں دیکھے تھے۔ کپڑوں کی مارکیٹ سے نکل کر وہ جوتوں کی مارکیٹ میں گھس گئی تھی۔ دکانوں کے سامنے سے ایستا روئی سے گزرتے ہوئے وہ حسرتناک نگاہوں سے ان قیمتی جوتوں کو دیکھتی رہی جو اس کی قوت خرید سے کہیں بہر تھے۔ اپنے جوتوں کی طرف نظر دوڑانے پر اسے وہی پرانے جوتے نظر آئے جو وہ پچھلے 2 سال سے پہنتی چلی آ رہی تھی۔ کثرت استعمال سے جوتوں کے تلوے گھس چکے تھے۔ ان کی اوپر والی جانب کی چمک دمک بھی بس پالش کی مرہون منت تھی۔ اس بازار سے نکل کر وہ سبزی بازار میں گھس گئی۔ ریڑھیوں اور سٹالوں پر سجے مختلف اقسام کے عمدہ پھل اس کی اشتہا بڑھانے لگے۔ بہت سارے پھلوں کا تو اسے ذائقہ تک معلوم نہیں تھا کہ کبھی چکھنے کا اتفاق جو نہیں ہوا تھا۔ سبزی بازار کا اختتام نسبتاً چوڑے بازار میں ہوا جہاں ہر قسم کا سامان سجا ہوا نظر آ رہا تھا۔ وہ ماحول میں کوئی خالی ذہنی سے آگے بڑھتی رہی۔ اس بازار کے بعد بڑی سڑک کی شروعات ہو گئی تھی جس کی جوانب میں بڑی عمارتیں، کمرشل پلازے اور خوبصورت ہوٹل نظر آ رہے تھے۔ ہوٹلوں کی پارکنگ میں نظر آنے والے رش سے اس نے اندازہ لگایا کہ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو چلا تھا۔ جیب سے اپنا سستا سا موبائل فون نکال کر اس نے وقت دیکھا، 1:30 بج رہا تھا۔ اسے اچانک بھوک محسوس ہونے لگی۔ اس کے لنچ باکس میں رات کی باسی دال کے بنے ہوئے پراٹھے موجود تھے، مگر ایسے اسی کوئی مناسب جگہ نظر نہیں آ رہی تھی جہاں بیٹھ کر وہ پیٹ پوجا کر سکتی۔ کسی مناسب جگہ کو ڈھونڈنے کے لیے اس نے قدموں کی رفتار بڑھا دی تھی۔ اس وقت وہ ایک بڑے ہوٹل کے سامنے سے گزر رہی تھی۔ سیاہ رنگ کی خوبصورت کار میں سفید رنگ کا سوٹ پہنے ایک ادھیڑ عمر شخص بیٹھ رہا تھا۔ اس کے لیے عقبی نشست کا دروازہ ایک باوردی پولیس والے نے کھولا تھا۔ یقیناً وہ کوئی بااختیار شخص تھا۔ اس کے لیے پولیس کا باوردی شخص دروازہ کھول رہا تھا۔ اسے کار میں بیٹھتے ہی پولیس والا کار کے عقبے میں موجود پولیس جیپ میں بیٹھ گیا جس میں اس کے علاوہ 3 اور باوردی پولیس والے بھی ہتھیاروں سے مسلح بیٹھے تھے۔ صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ اس کے محافظ تھے۔ کیا یہ اتنا بااختیار ہوگا کہ مجھے دلاور شیخ کے شر سے نجات دلا سکے؟ ایک امکانی سوچ اس کے دماغ میں ابھری۔ وہ اسے روکنے کے خیال سے چوڑی روش کے قریب ہو گئی تھی۔ نہ جانے میرے اشارے پر رکے گا بھی کہ نہیں، یہ سوچ ذہن میں رکھتے ہوئے اس نے اپنا ہاتھ اٹھانا چاہا، مگر اس سے پہلے ہی اسے کانوں میں بریکوں کی تیز چڑچڑاہٹ گونجی۔ اس نے بے ساختہ اس جانب نگاہیں۔ ناظرین، یہ ناول ابھی تک جاری ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ نیکسٹ ایپیسوڈ جلد از جلد اپلوڈ کیا جائے تو پلیز کومنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، اور جو حضرات ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل انٹرسٹنگ سٹوری کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور اپنے دوستوں سے لازمی شیئر کیجئے۔ اب ہمیں اجازت دیجئے نیکسٹ ایپیسوڈ تک۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔